पोलियो के जो कतरे होते हैं अगर वक्त पे ना लगें तो उसके क्या असरात होते हैं? उसके ये असरात हैं कि उसको ज़्यादा इम्कान होता है उसके जिस्म के कोई भी अज़ाब, बाजू या टांग सुन्न हो जाए, उसको कमज़ोर हो जाए, फालज का, अटैक का उसको ज़्यादा खदशा होता है। मुझे ये बताइएगा कि जब बच्चा पैदाइश हो जाती है बच्चे की, उसके बाद जो 9 महीने या 10 महीने का कोर्स होता है, ये 2 साल तक अंडर 2 ईयर इंजेक्शन लगवाए जा सकते हैं। उसके बाद इसके फ़ायदे कम हो जाते हैं। फ़ायदा तो फिर भी होता है, 2 साल तक अगर ना लगाया हो, किसी ने गलती की हो, ये किसी लोगों की जहालत लाइल्मी की वजह से गलती करते हैं। हालांकि अंडर 2 ईयर कोर्स कंप्लीट हो जाना चाहिए। पढ़े लिखे लोग हैं, वो पैदाइश के फ़ौरन बाद टीका लगवाते हैं और उसका वक्त पे दोबारा जो टाइम लिखा होता है कार्ड पे, उस शेड्यूल के मुताबिक मुकर्रर वक्त पे लगवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ खान और आप देख रहे हैं खान जी ऑफिशियल। नाज़रीन, मेरे साथ राव अब्दुल जब्बार साहब बैठे हैं जिनका ताल्लुक़ हेल्थ डिपार्टमेंट से है। गुज़िश्ता 35 साल से ये उस डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। आइए इनसे बात करते हैं और हेल्थ के बारे में जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। राव साहब, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। राव साहब, मुझे ये बताइएगा कि हेल्थ में आपको 35 साल हो गए हैं, खिदमत की है। वो जो हिफाजती टीके होते हैं उसकी थोड़ी सी डिटेल मेरे नाज़रीन को बताइएगा। उसकी डिटेल ये है कि ये वैक्सीनेशन का कोर्स है, मोहलक बीमारियों के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करना, बच्चों के जिस्म में बीमारी आने से पहले क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करना, टीके लगा कर मुख्तलिफ़ बीमारियों के टीके लगाए जाते। पोलियो, खसरा, काली खांसी, खुरनाक, तशन्नुज, तपदेक, नमूनिया, ये बीमारियां हैं। इनके एक महीने से के वक्फे से टीका लगाया जाता है। सबसे पहले BCG का टीका पैदाइश के फ़ौरन बाद लगाया जाता है और पोलियो के ड्रॉप दिए जाते हैं। फिर एक महीने के वक्फे से 3 दफ़ा मज़ीद बच्चे को सेंटर पे लाना पड़ता है या मोबाइल टीम से जो मोहल्लों में आती है उससे टीका लगवाना पड़ता है। उसके बाद फिर जब 9 माह की उम्र हो जाती है फिर खसरे का, मीज़ल का, खसरे का टीका लगाया जाता है। तो उसके बाद ये बूस्टर डोज भी पहले लगती थी 1 साल के वक्फे से, अब वो ख़त्म हो गई है, कोर्स कंप्लीट हो जाता है। ये इस तरह शेड्यूल है। राव साहब, मुझे ये बताइएगा कि पोलियो के जो कतरे होते हैं अगर वक्त पे ना लगें तो उसके क्या असरात होते हैं? उसके ये असरात हैं कि उसको ज़्यादा इम्कान होता है उसके जिस्म के कोई भी अज़ाब, बाजू या टांग सुन्न हो जाए, उसको कमज़ोर हो जाए, फालज का, अटैक का उसको ज़्यादा खदशा होता है, वो हो सकता है। और कतरे ना पिलाने की सूरत में हो सकता है। अल्लाह चाहे तो उसको बग़ैर कतरों के भी बचा लेता है। ये तो अब भी कतरे हैं, पहले तो कतरे थे नहीं। इस वजह से हम ये फतवा जारी नहीं कर सकते, दावा नहीं कर सकते कि जिसने कतरे नहीं पिलाए उसको यकीनन ये फालज में मुब्तला होगा, ऐसी कोई बात नहीं है। अल्लाह चाहे तो बग़ैर कतरों के भी उसको बचा सकता है। लेकिन बेहतर ये है कि जो प्रोग्राम भी गवर्नमेंट करती है, डॉक्टरों की तरफ से, महकमे सेहत की तरफ से, बच्चों की, लोगों की भलाई के लिए होता है, उस पर अमल करना चाहिए, गवर्नमेंट के हदायत पे चलना चाहिए। और कोई भी गवर्नमेंट का आवाम की खैर भलाई का प्रोग्राम हो उससे फ़ायदा उठाना चाहिए। मैंने 35 साल तक ये काम किया है। लोगों को, ख़वातीन को तशन्नुज का टीका लगाया जाता है, 2 टीके 7वें 8वें महीने में लगता है प्रेगनेंट मदर को, तो वो भी तशन्नुज खिंचाव की बीमारी से हिफाजत होती है, बच्चे की भी हिफाजत हो जाती है। जब राव साहब, मुझे ये बताइएगा कि जब बच्चा पैदाइश हो जाती है बच्चे की, उसके बाद जो 9 महीने या 10 महीने का कोर्स होता है, ये 2 साल तक अंडर 2 ईयर इंजेक्शन लगवाए जा सकते हैं। उसके बाद इसके फ़ायदे कम हो जाते हैं। फ़ायदा तो फिर भी होता है, 2 साल तक अगर ना लगाया हो, किसी ने गलती की हो, ये किसी लोगों की जहालत लाइल्मी की वजह से गलती करते हैं। हालांकि अंडर 2 ईयर कोर्स कंप्लीट हो जाना चाहिए। जो समझदार पढ़े लिखे लोग हैं वो पैदाइश के फ़ौरन बाद टीका लगवाते हैं
اور اس کا وقت پہ دوبارہ جو ٹائم لکھا ہوتا ہے کارڈ پہ اس پہ جو ٹائم واپسی کا دیا ہوتا ہے اس کے مطابق وہ انجیکشن شیڈول کے مطابق مقررہ وقت پہ لگواتے ہیں. جو لوگ کسی غفلت کوتاہی سستی کی وجہ سے لیٹ بھی ہو جاتے ہیں, کسی مجبوری سے کہیں چلے جاتے ہیں, وہ نہیں آتے, کوئی یاد نہیں رہتا کسی کے, یا کوئی اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں گھر کے, اس میں نہیں لگاتے, 2 سال گزر جائیں جس کو, اس کو پھر وہ فائدہ نہیں ہوتا جو انڈر 2 ایئر ہوتا ہے ویکسینیشن کورس کا فائدہ. لہٰذا یہ ضروری ہے کہ وقت پہ جو ٹائم ڈاکٹر نے دیا ہے اس پہ دوبارہ جا کر انجیکشن لگوایا جائے اور اس کو کورس کو شیڈول کے مطابق بتائے گئے شیڈول کے مطابق کمپلیٹ کیا جائے, پھر اس کو مکمل فائدہ ہوتا ہے. جو کوتاہی کرنے والے ہیں ان کو پھر وہ کہیں بھی نہ لگا دو, اگر لگا بھی دیا جائے 2 سال کے بعد تو وہ اتنے فوائد نہیں لے سکتا جتنے انڈر 2 ایئر کے, قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے گا کہ خسرے سے بچاؤ وہ کس طرح کیا جا سکتا ہے؟ خسرے کے یہ 2 ٹیکے لگواؤ. 9 ماہ کی عمر میں ٹیکہ ہوتا ہے ویکسینیشن کا, وہ بچے کو لگایا جائے, تو ایک پھر لگایا جائے دوسرا ٹیکہ. تو یہ 2 ٹیکے جس کو لگ جاتے ہیں نا, وہ اس کو گارنٹی ہوتی ہے, خسرہ نہیں ہوتا, بشرطے کہ اس کا ویکسینیشن کا کولڈ چین درست ہو. کولڈ چین کہتے ہیں کہ جو لگانے والا ہے وہ بندے نے اس کا ٹمپریچر درست رکھا ہے, یعنی ٹھنڈک اس کی پوری ہے, ٹمپریچر اس کا ٹھیک ہے, تو فریج میں یا ایکسپائر وغیرہ یا کوئی اس طرح کا بجلی چلی جاتی ہے بعض اوقات, وہ خرابی آ جاتی ہے کولڈ چین میں, یعنی ٹھنڈک کے عمل میں خرابی آ جاتی ہے, تو اس کی افادیت پھر کم ہو جاتی ہے. وہ مطلب ایک بے فائدہ ہے. وہ جو فیکٹری سے بنا ٹیکہ وہ فریج تک اسپتال تک آیا, درستگی سے کولڈ چین درست ہے, اس کا ٹھنڈک اس کے مطابق اس کو لگایا گیا جسم میں, اور لگانے کے بعد برف کی ٹکور کی جاتی ہے. برف کی ٹکور سے اس کا فائدہ مزید بڑھ جاتا ہے, تو 1-2 دفعہ برف کی ٹکور ہوتی ہے. اچھا سر, یہ ایک زیادہ کہتے ہیں وہ گھروں میں بچوں کو اکثر نکلتا ہے, وہ چکن پاپس کیا کہتے ہیں کہ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دانے وغیرہ نکل آتے ہیں. وہ حقیقت اس کی یہ ہے کہ جس کو ویکسینیشن کورس کمپلیٹ ہے نا, اس کو خسرہ نہیں ہوتا. وہ لا علم لوگ جن کو پتہ ہی نہیں بیچاروں کو, وہ دانے الرجی کے نکل آئے ہیں تو وہ کہتے ہیں عام مشہور کر دیتے ہیں خسرہ نکل آیا. حقیقت یہ ہے کہ وہ خسرہ نہیں ہوتا. وہ خارج کے الرجی کے مختلف قسم کے وہ دانے وغیرہ, اور بغیر اس کے خسرے کے بغیر بھی تو اس طرح کے ہو جاتے ہیں نا دانے الرجی وغیرہ کے. وہ عورتیں گھروں میں یا بندہ کوئی جس کو علم ہی نہیں ہے اس بات کا, شناخت نہیں ہے, اس کی نشانی کا پتہ ہی نہیں ہے. اصل ایک وہ لاخرا کاخرا وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ نہیں, اب نہیں ہے, وہ ختم ہو گیا. وہ ختم ہو گیا مکمل طور پہ. پاکستان میں وہ نہیں بیماری ہے, اس کا وجود ختم ہو گیا. اسی طرح تبلیغ کے جو ہے وہ یہ بھی ویکسینیشن اس میں ٹیکے لگتے ہیں اس کے مہینے کی, اسی کورس میں. کیا نشانی کیا اس کی؟ اس میں تو یہ تپ دیکھ, کالی کھانسی, یہ سینے کی بیماریاں, یہ ساری ویکسین سے کور ہوتی ہیں. جو بیماریاں یہ 8-10 بیماریاں ہیں نا, اس میں نئے بیماریوں میں اضافہ ہوتا ہے, تو پھر اس کے مطابق اس کی ویکسین بھی تیار کی جاتی ہے. گورنمنٹ اس کی ویکسین تیار کر کے اس میں اضافہ کر دیتی ہے اس کورس میں, یعنی ڈوز میں بھی اس کی ڈوز نہیں, ڈوز تو وہی رہتی ہے جو مقررہ ہے. اس میں کمی بیشی نہیں, ہاں ہو سکتی ہے اس میں بھی کمی بیشی, اگر وہ ڈاکٹر سمجھیں کہ یہ اس کی ڈوز کم ہے تو وہ اس کی ڈوز بڑھا بھی سکتے ہیں, یہ فکس نہیں ہے. اگر کسی کا کورس وہ چل رہا ہے تو وہ ٹائم پہ بھول جاتا ہے, تو اس کے کیا اس کا یہ ہے کہ جو بھول گیا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اگر وہ ڈیفالٹر ہو گیا ہے, یعنی ایکسپائر ہو گئی, اس کی ڈیٹ ہی زیادہ ایکسپائر ہو گئی ہے, تو وہ کورس ہی نئے سرے شروع ہوتا ہے. پھر وہ شروع سے وہ پہلا ٹیکہ لگا ضائع ہو جاتا ہے. جی, یہ تھے میرے ساتھ راؤ عبدالجبار صاحب, ہیلتھ ورکر ہیں, گزشتہ 35 سال سے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں اپنی خدمات
انجام دے رہے ہیں. اگر آپ کو ان کی باتیں اچھی لگیں وہ ویڈیو کو لائک کریں گے, شیئر کریں گے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.